बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, लाइट ऑफ गाइडेंस में अब्दुल रज़ाक हाज़िर खिदमत है। आज का प्रोग्राम आपको मौज़ूज़ का बता दूं, जो वहाँ हमारी वीडियो वायरल हुई है रिगार्डिंग दिस, ये कर्ज़ा हम देंगे लोगों को कारोबार करने के लिए। इससे कई एक चीज़ें बहुत ही उन हक़ाइक़ से पर्दा उठ गया है कि हमारी कौम किस कदर सादा, किस कदर मासूम और किस कदर मतलब मेरा ख़्याल है कि असलियत से, हक़ाइक़ से बिल्कुल दूर जा रही है। यानी ये इन्होंने अख़ज़ कर लिया कि जी फ़ौरी तौर पे ये जो मतलब एक अनाउंसमेंट आ गई है कि कर्ज़ा दे रहे हैं, तो वो फ़ौरी तौर पे शायद वो नोट वगैरह बाँट रहे होंगे, करेंसी नोट्स। और जब किसी को कहते हैं कि ये चीज़ें आप सप्लाई करें, ये बताएं कि क्या काम करेंगे, कैसे काम करेंगे, कहाँ काम करेंगे, आप खुद क्या करते हैं, क्वालिफ़िकेशन क्या है या आपका एक्सपीरियंस क्या है, उसके बारे में ज़बानी बताने को तैयार हैं, लेकिन वो लिख के देने के लिए मेरे ख़्याल में वो तैयार नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे लोग जो हैं, यंगस्टर हों या सीनियर हों, सीनियर तो ख़ास तौर पे बेचारे जो भी कारोबारी बंदे हैं या जो भी हैं, उनके पास कोई स्किल नहीं है, ना ही वो आप ना अपने वेबसाइट पे जा सकते हैं, ना ही वो कोई और को मतलब है लिख के कोई चीज़ दे सकते हैं, ना उर्दू में ना इंग्लिश में। वो चाहते हैं बस पैसे हमारे हाथ पकड़ाओ, फिर देखेंगे आपसे क्या करना है। दूसरा ये है कि ये हर बंदे को ये मतलब इम्प्रेशन मिला है कि जी ये कर्ज़ा जो है ये कब वापस होगा, इस पे सूद कितना होगा। हालांकि हमने साफ तौर पे कहा था कि ये कर्ज़ा सूदी तरीके से नहीं है, ये सूद के बगैर है। सूद को हम हराम समझते हैं, उसी को मिटाने के लिए, ख़त्म करने के लिए हम ये इसको पैरेलल सिस्टम को चला रहे हैं, ताकि आप कोई कारोबारी प्लान लेके आएँ, अपना प्लान लेके आएँ जिसमें आप कारोबार करें, ताकि उसमें बंदे को इन्वेस्ट कर सकें और नफ़ा नुकसान की बेसिस के ऊपर ये सारा आपका कारोबार चलेगा। तो वो हलाल भी होगा, उसमें बरकत भी होगी, आखिरत भी आपकी संवरेगी, दुनिया भी उसमें संवरेगी। लेकिन मेरे ख़्याल में मोस्ट ऑफ़ द पीपल, मे बी 90% लोग जो थे, वो इसी मतलब ख़्याल में थे कि शायद ये हमें कोई अच्छा। फिर उसके बाद ये अजीब-सी बात है कि बंदा को मिसाल के तौर पे सड़क पे खड़ा है कि मुझसे 2 लाख रुपया ले लो, तो सारे लोग जमा हो जाएंगे, हाँ जी मुझे भी दे, मुझे भी दे, मुझे भी दे, जिस तरह चीज़ बँट रही है। ऐसा हरगिज़ नहीं है ख़वातीन व हज़रात। मुझे ये समझ नहीं आती कि बंदे जो हमारे समझदार हैं, इतने अक्लमंद हैं और इतने उनको अपने सारे अज़ीज़ व अक़ारब का नफ़े नुकसान का ख़्याल होता है, उनको ये पता करना चाहिए कि ये बंदा कौन है, कहाँ से पैसे देगा, इसकी सोर्स क्या है, गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, कोई मौलवी है, क्या इनका कोई इदारा है, क्या चीज़ है? नो, कुछ भी नहीं। उन्होंने सिर्फ पैसे का नाम सुने, कब देंगे जी, कब देंगे, कब वापस होगा, इस पे आप वापसी पे क्या लेंगे। तो ये बड़ी ही एक अच्छी चीज़ है। मैं समझता हूँ कि ये जो हमारा इस्लामी कारोबार वेबसाइट है, ख़वातीन व हज़रात, इसको एक अपना एजुकेशन का इदारा समझें। इंशाअल्लाह ताला इसमें आपको बड़ी-बड़ी अच्छी सॉलिड इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ये जो टेस्टेड एंड ट्राइड है, तजर्बे के साथ। ये कोई हम जर्नलिस्ट नहीं है, साफ़ी नहीं है कि इधर से 2 चीज़ें पकड़ी, 5 वहाँ से पकड़ी। वॉरेन बफेट का जो है तो ये 10 आप अपना लें। स्टीव जॉब्स की ये 4 चीज़ें अपना लें तो आप बड़े करोड़पति बन जाएंगे। या 3 आयतें पढ़ लें तो आपके ऊपर सारी नोटों की बारिश हो जाएगी। अब भाई ऐसा नहीं है। इस्लामी कारोबार का मतलब ये है कि आपने अपना तन बदन उसमें जुटाना है, मेहनत करनी है, पसीना बहाना है और नई चीज़ें ईजाद करनी है, लोगों की अपनी जो डिमांड्स है उसको पूरा करना है। उसके बाद जाके ये बिज़नेस तो आपका जो है ना वो चमकेगा। ज़्यादातर लोग तो वेबसाइट का मतलब नहीं समझे और ना ही वो लिख कर किसी तफसील को वो बयान करना चाहते हैं। और ये भी सुन लें, यानी हमने बाद में जब ज़बानी में बात हुई तो हमने ये किया, क्लैरिफिकेशन भी की उसको, एक किस्म का मैं सब लोगों को वेबसाइट पे भी डाला कि ये जो है सारा चीज़ें, ये हम नौजवानों को अट्रैक्ट करने के लिए कर रहे हैं। और इस ये कर्ज़े, तकरीबन कर्ज़े नहीं, जो इन्वेस्टमेंट है ये 1 से 5 लाख तक हम देंगे, वो भी जबकि उसकी बंदे की, ये नौजवान की जो है अपना कैपेसिटी या उसका जो प्रोजेक्ट है वो कामयाब होगा, हम समझते हैं कामयाब होगा। तो इस सब भी कोई उन्होंने कोई इज़हार नहीं किया। लेकिन इसके साथ-साथ मुझे खुशी ये है कि कुछ हज़रात ऐसे मिले हैं जो कि बेचारे बहुत ही भटक रहे थे अंधेरों में इधर-उधर, उनको थोड़ी बहुत गाइडेंस दे दी है। आप सबके लिए ख़वातीन हज़रात मेरी गुज़ारिश ये है
کہ یہ صرف ویب سائٹ رائٹنگ میں نہیں ہے. آپ میسج چھوڑ دیں, کوئی ٹیلی فون کال پہ اگر کنسلٹنسی لینا چاہیں, کوئی انفارمیشن لینا چاہیں, کوئی مشورہ لینا چاہیں, ہم دینے کو تیار ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو بہت جلدی غصے میں آ جاتے ہیں کہ یہ شاید فراڈ کر رہے ہیں, آپ لوگوں کو بیکار ہیں, وہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. میں بار بار دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ویب سائٹ جو ہے یہ صرف اور صرف سچائی, حقائق اور سارے ایکسپیرینس پہ بیسڈ ہے. اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی جو 2 نمبر کی ہوگی, جو ہم آپ کو ایسے مفت میں کسی چیز میں پھنسانے کی کوشش کریں گے یا آپ کو غلط بیان سے کام دیں گے. ٹھیک ہے جی. اگلا پوائنٹ یہ آتا ہے جی, اس میں جو مین چیزیں انفارچونیٹلی آئیں, وہ ایک اور یہ بھی آئی کہ کچھ لوگ اپنی فیملیوں کے رونے شروع کر دیتے ہیں, کچھ بیماریوں کے رونے شروع کر دیتے ہیں, کچھ اپنی مطلب ہے کہ وڈو ہونے شروع کر دیتے ہیں. تو خواتین و حضرات, یہ کاروباری زندگی میں یا ویسے بھی زندگی میں آپ کو اپنے مطلب سے مطلب ہونا چاہیے. مجھے نہیں غرض کہ بھی اگر آپ کی والدہ فوت ہو گئی ہیں یا خاوند مر گیا ہے یا بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے, 6 بچیاں 7 آپ کے بچے ہیں, وہ اس کا کاروبار سے کوئی تعلق نہیں ہے. تیسرے سب سے بڑی بات یہ ہے, لوگ کہتے ہیں جی آپ کا دفتر کہاں ہے, ہم دفتر میں ملنا چاہتے ہیں. بھائی ملاقات کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اس میں ملاقات کا چانس ہی کوئی نہیں ہے. آپ اپنا دیں, بایوڈاٹا دیں, اور ساتھ اپنی اسکیم آف تھنگس دیں. وی ول ارینج دا, جو بھی آپ کا انویسٹر ہے اس کو ہم آپ کے پاس لے کے آئیں گے. اور دوسرا میں یہ چیز عرض کر دوں, یہ جو آپ کو میں جو آپ کی ایجوکیشن دے رہا ہوں یا آپ کو میں بتا رہا ہوں, آپ کی تربیت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, وہ آپ کی پرسنالٹی کو مضبوط بنانے کی کوشش کر رہا ہوں, تاکہ آپ کی جو فیکلٹیز ہیں, قوت ارادی ہے, فیصلے قوت ہے, آپ میں اعتماد کی قوت ہے, بولنے کی صلاحیت ہے, وہ امپروو ہو. تو لہٰذا خواتین و حضرات, اگر آپ مرد ہیں, عورت ہیں, بچہ ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, تو اس کا ایک شعر علامہ اقبال کا سن لیں. انہوں نے ہمیشہ کہا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. آپ کم از کم پہلے اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں, قوت ارادی میں, پنکچوالٹی میں, کمٹمنٹ میں, سچائی میں, ایمانداری میں, دیانتداری میں. اس میں پڑھائی کا, علم کا, پی ایچ ڈی کا کوئی رول نہیں ہے. ان پڑھ بندہ بھی اگر مطلب ایماندار ہے, مثلا ہمارے یہاں پہ ایک محمد حسین چودھری ہوا کرتے تھے, لاہور کے میئر تھے. ہی واز ہارڈلی میٹرک, لیکن وہ بندہ لاہور کا میئر بنا, پھر ایم این اے بنا, پھر اس کے بعد منسٹر اس لیے نہیں بن سکا کیونکہ اس کی کوالیفیکیشن نہیں تھی. اور یہ بھی سن لیں کہ وہ واحد شخص تھا جس کے گھر میں صدر ایوب جو تھا, ہی وزٹڈ ہز ہاؤس ان یہ مسلم ٹاؤن میں جو تھا اس کا مکان, جامعہ اشرف کے بالکل ساتھ تھا ان کا مکان. وہاں پہ حلیب کے جو مطلب حلیب اور چودھری ٹیکسٹائل کے یہ مالکان تھے. اس کے علاوہ یہ تھا کہ وہ مطلب ان کی ملیں بھی تھی, سارا کچھ تھا. اور کیسے وہ چڑھے, کیسے پیسہ ان کے پاس کیسے آیا, کہاں سے آیا؟ وہ کسی ہندو کے پاس ملازمت کرتے تھے اور ایمانداری سے کام کرتے تھے. اور جب ہندو یہاں سے تشریف لے گئے, وہ چابیاں ساری ان کے حوالے کر گئے تھے, وہاں سے پتہ نہیں کیا کچھ نکلا, گاڈ اللہ اونلی نوز. کیونکہ انہوں نے ان کی ایمانداری سے کام کیا, محنت سے کام کیا, دیانتداری سے کام کیا. شاید ان کو واپس بھی شاید کرنے کی کوشش کی ہوگی, لیکن اس کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کے دن پھیر دیے. اسی طرح سے آپ بھی یہ ساری کوالٹیز کو اپنائیں گے, سچائی کو, ایمانداری کو, دیانتداری کو, پیسے کے ہیر پھیر نہیں کریں گے, کمٹمنٹ پوری کریں گے, لوگوں کو خوش اخلاقی سے بات کریں گے, تو آپ کا بزنس بھی دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے گا. اور کسی پہ ڈپینڈ نہ کریں آپ, نہ رشتہ داروں پہ, نہ دوستوں پہ, نہ بھائیوں پہ. ٹھیک ہو گیا جی. یہ مختصر سی میری ایک آپ سے درخواستیں تھیں. اس میں اگر آپ مزید کوئی بات کرنا چاہیں یا انفارمیشن لینا چاہیں تو پلیز جسٹ سینڈ می میسیج اینڈ بک این اپوائنٹمنٹ کہہ لیں, جب بھی ٹائم ملے اس وقت آپ جو بھی سوال کرنا ہے, لیکن لکھ کے کریں. آپ پہلے لکھ لیں اپنے پاس کہ آپ کا سوال کیا ہے, آپ کا پرابلم کیا ہے, اس کا حل کیا چاہتے ہیں آپ. لیکن میں نے آپ کو خوش کرنے کوئی حل نہیں دینا. میں آپ کو اگر بتاؤں گا تو صحیح چیز بتاؤں گا, وچ از بیسڈ آن فیکٹس اینڈ فگرس. ایک تو شریعت مذہبی طور پہ, اور دوسرے بزنس ایتھکس, اینڈ دین ٹیسٹڈ اینڈ ٹرائیڈ فار دا پاسٹ 50 years in my professional life. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ.